बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। फैसलाबाद से ब्यूरो चीफ डॉक्टर मियां आमिर महमूद। रोजनामा सियासत न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक इकबाल स्टेडियम में खेले जाने वाला चैंपियन क्रिकेट कप टूर्नामेंट के लिए पीसीबी की जानिब से प्रोफेशनल मीडिया नुमाइंदगान कवरेज पास्ते महरूम और ड्राई फ्रूट फरोख्त करने वाला हाशिम बटान पीसीबी का जारी करदा कार्ड गले में पहनकर इकबाल स्टेडियम ग्राउंड में खिलाड़ियों के साथ वीडियो टिकटॉक तस्वीर बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड कर रहा है, जो कि पीसीबी की स्क्रूटनी कमेटी की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। निशानदही होने के बाद इंक्वायरी तहकीकात करना मुतल्लिका अफसरान की जिम्मेदारी है। राना मोहम्मद जमील अंजुम ब्यूरो चीफ जनूबी पंजाब सियासत न्यूज़। राजा राम पुलिस की कार्रवाई 350 बोतलें वलायती शराब बरामद, मुल्ज़मान गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। सीपीओ मुल्तान एसपी सदर शमसुद्दीन खान की हदायत। डीएसपी शुजाबाद मेहर मोहम्मद वसीम सियाल एसएचओ कलीम डोगर की ज़ेर निगरानी इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना राजा राम मुख्तियार हुसैन ने अपनी देगर पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए एक मशकूक गाड़ी से 350 बोतलें वलायती शराब बरामद करते हुए मुल्ज़मान दाऊद मसीह मुजफ्फर मसीह को गिरफ्तार करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया। इस मौके पर इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना राजा राम मुख्तियार हुसैन ने मीडिया को बताया कि मंशियात फरोशों दीगर जराइम पेशा नासिर के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई जारी रहेगी। कामों की सराना मोहम्मद नासिर की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर माहम वाहिद ने गुज़िश्ता रोज़ न्यू साइंस फाउंडेशन हाई स्कूल का दौरा किया और 9वीं जमात के तालिब इल्म मोहम्मद फैज़ान को डिस्ट्रिक्ट गुजरांवाला में पहली और गुजरांवाला बोर्ड में दूसरी पोजीशन हासिल करने पर तारीफी अवार्ड से नवाजा। उन्होंने न्यू साइंस फाउंडेशन हाई स्कूल के गुज़िश्ता 4 दहाइयों से तालीमी मैदान में खदमात को सराहा और कहा कि तालिब इल्म की तालीम तरबियत करने वाले तालीमी इदारे किसी भी इलाके की रिहायशियों के लिए खुशकिस्मती का बाइस है और न्यू साइंस फाउंडेशन हाई का शुमार भी ऐसे स्कूलों में होता है जिसको मोहम्मद बिलाल अशरफ ने कायम किया था। उन्होंने हुकूमत पंजाब के विजन के मुताबिक एक पौधा भी लगाया। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेशन न्यू साइंस फाउंडेशन हाई स्कूल मैडम साजिदा बिलाल, मोहम्मद अवैस बिलाल और सर मोहम्मद शुएब बिलाल की तरफ से सीनियर से नवाजा गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए सियासत न्यूज़। खबर शामिल कहते हैं मरीज के सिन्नामा निगार की रिपोर्ट के मुताबिक आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के ज़रिए तमाम सालाना सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहसील भर के तलबात के दरमियान तहरीरी और नातिया मुकाबला हुआ, जिसमें मुमताज़ मजहबी समाजी और सनती शख्सियत पीर सैयद ज़ाहिर शाह गिलानी आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के मरकजी सदर काशिफ अदीब जावदानी, मरकजी जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अमजद और साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली मियां नुमान खालिद चौधरी कैसर वराइश ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मेज़बान मोहम्मद इशफाक कंबो, चेयरमैन आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन मोहम्मद इशफाक कंबो और जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद शफीक मुगल ने इस्तक़बालिया अल्फाज कहे, जबकि प्रोफेसर इफ्तिखार अहमद, प्रोफेसर सैयद मोहसिन नकवी और सलीम इलाही तालिब इल्म ने जजेस के फ़राइज़ अंजाम पाए। इस मौके पर पीर सैयद ज़ाहिर शाह गिलानी ने खिताब करते हुए कहा कि नई नस्ल को मायूसी से निकालने का एक ही रास्ता है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए असूल बताए जाएँ। मौजूदा परेशान कुन हालात का तकाजा है हर तालीमी इदारे में 2 घंटे जो ज़िंदगी गुजारने के असूल हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाए, इन पर अमल किया जाए। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पीपल्स पार्टी के टिकट होल्डर NA-115 आल पाकिस्तान रहमान बरादरी के मरकजी सदर सेठ गुलाम रसूल ने कहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने ऐवान में तमाम इस्तेहसाल ज़दा तबकात के लिए भरपूर आवाज़ उठा रहे हैं और गरीब और पिसे हुए तबके की फलाह बहबूद के लिए हुकूमत को मौसर इस्लाहात पेश की है, जिन पर अमल दरामद से अवामी महरूमियों का खात्मा यकीनी बनाया जा सकता है। पीपल्स पार्टी ने किसी तफरीक के बगैर हमेशा अवामी खिदमत की है। पीपल्स पार्टी वाहिद सियासी जमात है जिसने हर दौर में तमाम तबकात की भरपूर तर्जुमानी की और अब भी मुल्क की सलामती और तरक्की और अवामी फलाह बहबूद की खातिर सरगर्म अमल है और तमाम सलाहियतें तवानाइयाँ बरूए कार ला रही हैं। इंशाअल्लाह मुल्क की हकीकी मायनों में तरक्की याफ्ता बनाने और अवामी खुशहाली का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर किया जाएगा। पीपल्स पार्टी सिर्फ मजदूरों और गरीबों की जमात ही नहीं बल्कि तमाम अक़लियतों की नुमाइंदा जमात है, जिसमें हर मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अपनी अपनी कम्युनिटी के मसाइल के हल के लिए किरदार अदा कर रहे हैं। मशरती बेहतरी के लिए बाहमी ताउन पर मबनी इक़दामात को फ़रोग़ देने के लिए काम करने की ज़रूरत है। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी से ही माशरा तरक्की पा सकता है और इस कास की खातिर पीपल्स पार्टी मुसलसल काविशें बरूए कार ला रही हैं। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ विंग जापान के रहनुमा चौधरी इम्तियाज़ आलम ने कहा है कि पाकिस्तान 24 करोड़ अवाम का मुल्क है जो जमहूरियत पसंद है। अपने जमहूरी हकूक़ के असूल की जदोजहद करने वाले PTI रहनुमाओं और कारकुनों को इस वक्त शदीद रियासती जबर का सामना है। मुहिब वतन सियासी जमात को दीवार से लगाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है। पाकिस्तान
کی عوام حکومت کے غیر جمہوری غیر قانونی اقدامات کو سخت ناپسند کر رہے ہیں اور حکومتی انتقامی اقدامات سے عوامی حکمرانوں کے خلاف نفرت میں شدید اضافہ ہوا ہے۔ جو خاندانوں نے ملک میں سیاسی معاشی ابہام پیدا کیا ہے، ہم کب تک اغیار کے آگے کچکول لیے اپنی مدد آپ کے لیے آہ بکا کرتے رہیں گے؟ اعداد و شمار سے واضح ہو رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں غریب کو پھر قربانی کا بکرا بنایا جائے گا۔ مسلط کردہ کرپٹ حکمران ٹولہ ملک اور قوم کی نمائندگی کرنے کی اہلیت نہیں رکھتا، ان سے ملکی ترقی اور عوامی خوشحالی کے اقدامات کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ اقتدار اور ذاتی مفادات کے حصول کے لیے ہر چیز کو داؤ پر لگا دیا گیا ہے۔ مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے، غریب 2 وقت کی روٹی کے لیے پریشان ہے، مگر روایتی سیاسی جماعتوں کی قیادت عوام کی فکر کرنے کی بجائے اپنے مفادات کی تکمیل میں مصروف ہے۔ اندھی طاقت کے استعمال سے کسی کی جمہوری حق سے محروم نہیں کیا جانا چاہیے۔ تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، جسے دیوار سے لگانے کی کوشش قابل مذمت اور جمہوریت کی منافی ہے۔ میرے لیے ایک ایماندار سپاہی بھی قابل عزت ہے۔ میں ہمیشہ ایماندار، محنتی اور فرض-شناس پولیس افسران کی قدر کرتا ہوں اور وہ سب میرے لیے قابل فخر ہے۔ ہمیشہ ایمانداری، نیک نیتی اور خوش اسلوبی سے اپنے فرائض سر انجام دیں۔ ڈی آئی جی لورالائی رینج عبدالغفار کیسرانی۔ لورالائی رپورٹ، بیورو چیف سیاست نیوز محمد رسول۔ آج ڈی آئی جی آفس لورالائی میں لورالائی رینج کے تمام ایس پیز، ڈی ایس پیز، ایس ایچ اوز، تفتیشی افسران اور لورالائی رینج کے دیگر افسران کے ساتھ ڈی آئی جی آفس لورالائی میں ایک میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں ڈی آئی جی لورالائی نے رینج کے تمام افسران کو یقین تلقین کی کہ عوام کی جان مال کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے۔ عوام کو عزت دیں۔ جب آپ عوام کو عزت دیں گے تو اس سے پولیس کا نام روشن ہوگا اور ہر شخص پولیس ڈپارٹمنٹ کو عزت کی نگاہ سے دیکھے گا اور عوام کی آپ لوگوں سے اچھی توقعات ہیں۔ معاشرے میں اپنی ایک پہچان بنائیں، کیونکہ آپ کے اچھے اخلاق، ایمانداری اور اچھے فرائض منصبی کی وجہ سے عوام پولیس کی عزت کرے گی۔ جب بھی کوئی فرد اپنی فریاد کسی تھانے میں کسی ایس ایچ او کے پاس لائے تو اس کے مسئلے کو ترجیحی اور شفاف بنیادوں پر حل کریں۔ تفتیش کو ہمیشہ ایمانداری اور نیک نیتی کے ساتھ سر انجام دیں، کسی کے ساتھ زیادتی نہ کریں، کیونکہ ہمیں تنخواہ عوام کی خدمت کی وجہ سے مل رہی ہے۔ شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے ایس ای وابٹا شیخو پورہ عمر بلال نے کہا ہے کہ ضلع بھر کے تمام سب ڈویژنوں میں بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ یہ کریک ڈاؤن شیخو پورہ کی حدود میں چلنے والی فیکٹریاں اور کارخانوں کے ساتھ ساتھ صارفین کے خلاف بھی جا رہا ہے اور ضلع میں جس سب ڈویژن میں بھی ڈائریکٹ تارے لگا کر بجلی چوری کی جا رہی تھی، ان کو ختم کروا کر بجلی چوروں کو جرمانے کے ساتھ بل اور ان کے خلاف ایف آئی آر کا بھی اندراج کرایا گیا ہے۔ چوروں کے خلاف اس آپریشن میں محکمہ وابٹا کو لاکھوں روپے کا فائدہ بھی ہوا ہے، جو ہم نے بجلی چوروں کو بل ڈال کر وصول کیے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ایس ای وابٹا عمر بلال نے کہا ہے کہ چیف لیسکو کے حکم پر ضلع بھر میں بجلی چوروں کے خلاف یہ آپریشن اس وقت تک جاری رہے گا جب تک بجلی چور بجلی کی چوری کو بند نہیں کر دیں۔ انہوں نے کہا کہ بجلی چوری میں ملوث پائے جانے والے سرکاری اہلکاروں کے خلاف بھی ہم نے بھرپور کارروائی کی ہے اور ایک میٹنگ میں نے تمام چھوٹے بڑے افسران کو سختی سے ہدایت جاری کی ہے کہ وہ بجلی چوری کی روک تھام میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں، نہ کہ بجلی چوری کرنے والوں کے ساتھ مل کر حکومت پاکستان کو نقصان پہنچائیں۔ انہوں نے کہا کہ ضلع بھر کے تمام ایس ڈی او حضرات اپنی اپنی پروگریس رپورٹ 15 دن میں مجھے جمع کروائیں۔ مجھے بتائیں کہ کتنے بجلی چور کے خلاف آپ نے آپریشن کر کے کنیکشن کاٹے اور کوری ڈالنے کے ساتھ ساتھ کتنے بجلی چور کے خلاف قانونی کارروائی کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو بھی ہو جائے، جب تک میں ایس ای وابٹا شیخو پورہ موجود ہوں، کسی چھوٹے بڑی فیکٹری کے آنر، کارخانے کے مالک یا دکاندار اور گھروں میں بجلی چوری نہیں کرنے دوں گا، کیونکہ اس بجلی چوری کی وجہ سے حکومت پاکستان کو لاکھوں کروڑوں کا نہیں بلکہ اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے، جو میں ہرگز برداشت نہیں کروں گا۔